दिल में बसा ली हमने तैबा की पाक गलियां, जिन पर पड़ी नबी के पाँव की पाक तलियां। उन रास्तों पे आकर बिछे जाए फूल। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद इरफान मदीना मुनव्वरा से। अभी हम मौजूद हैं मस्जिद क़ुबा के करीब। वो मस्जिद क़ुबा जो इस्लाम की पहली मस्जिद है, जहाँ पे नमाज़ पढ़ने पर मकबूल उम्रे का सवाब है। आज मदीना मुनव्वरा में 13 रमज़ानुल मुबारक है, दिन जुमेरात है। तो चलते हैं दोस्त। अगर आपको खूबसूरत आवाज़ में आज़ान सुनना है मस्जिद क़ुबा की, तो आप पहले आज़ान सुने मस्जिद क़ुबा के खूबसूरत आज़ान। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अलस्सलाह। حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
ماشاءاللہ ابھی مسجد قباء میں نماز ہوئی ہے جوہر کی، اور ماشاءاللہ دیکھیں یہ وہ مبارک مسجد ہے جس میں پیارے آقا کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک سے اس کی نہیں رکھے تھے۔ اس مبارک مسجد میں نماز پڑھنے پر مقبول عمرے کا ثواب ہے۔ میری دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اپنے حبیب پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل کے توسط سے آپ کو اس مسجد میں نماز پڑھنا نصیب عطا فرمائے، مدینہ منورہ کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ خوبصورت نظارہ ہے۔ آج ہے جمعرات کا دن ہے، مدینہ منورہ میں آج رمضان المبارک ہے، آج 13 رمضان المبارک ہے۔